साहब को जो है ना वो 440 वोल्ट का जो है ना वो झटका लग चुका है। आखिरकार बिलावल साहब की जो है ना वो दिल की बात ज़बान पे आ गई है और बुशरा बीबी ने जो है ना वो मिलने से बिल्कुल इनकार कर दिया है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देखो सो जान चैनल में खुशामदीद। तो कैसे हैं दोस्तों? आज हम आपके लिए जो है ना बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आए हैं जो पाकिस्तान के सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही है। तो इमरान खान साहब के लिए जो है ना बहुत ही बैड न्यूज़ है और उसके बाद बुशरा बीबी ने जो है ना वो बिल्कुल मिलने से इनकार कर दिया है और आखिरकार बिलावल साहब की जो दिल की बात थी वो अब ज़ुबान पे आ गई है। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। तो चलते हैं न्यूज़ की तरफ। आज जो है ना वो शेख रशीद साहब की छोटी सी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। तो वो जब आपको थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में बताते हैं, ये एक ऐसा समझे लोटा है, ऐसा जो है ना वो चापलूसी और ऐसा खुशामदी बंदा है। ये हर जो है ना वो ऐसा समझे कि लिक्विड है, ऐसा बर्तन जो हर किसी बर्तन में जो है ना वो ढल जाता है। ये ऐसा जो है ना वो ऐसा समझे लिक्विड है। जब 2008 में नवाज शरीफ साहब जो है ना वो वापस आए थे तो वो नवाज शरीफ साहब के कदमों में गिर गए थे कि मुझे जो है ना अपनी पार्टी में जो है ना वो जगह दे दे, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने बिल्कुल जो है ना वो अपनी पार्टी में रखने से इनकार कर दिया। तो ज़ाहिर देखिए हर बंदा जो है ना वो उसको पता चल जाता है कि ये किस टाइप का बंदा है, चापलूसी बंदा है, खुशामदी बंदा है। तो उसके बाद जो है ना इन्होंने आसिफ अली जरदारी साहब को कॉल की और वहाँ पे उन्होंने खाना खाया, फिर उन्होंने गपशप की। इनकी जो है ना मीटिंग हुई, वहाँ पे जो है ना आसिफ अली जरदारी साहब से कहा कि मुझे जो है ना अपनी पार्टी में रख लें, लेकिन वहाँ से भी जो है ना इनको इनकार हो गया। अब देखें, अब फिर जो है ना वो किसी और की तरफ चल पड़े, फिर पीटीआई की तरफ। अब देखें आखिर कहीं ना कहीं पे जो है ना वो उन्होंने जाना है। तो इन्होंने देखें कि गेट नंबर 4 की जो है ना वो 5 दहाइयों से जो है ना इन्होंने चपरासी की है, नौकरी की है। तो अब भी वो कहते हैं कि मुझे जो है ना वो यहाँ पे रख ले। मैं जो है ना बिल्कुल मजबूर हूँ, अपनी जॉब से जो है ना वो हाथ से धो बैठा हूँ। तो देखें ये एक ऐसा बंदा है, चापलूसी है, ये कोई भी बात करेगा तो ऐसी बात नहीं करेगा। आप इसे चाहे वो शिदत अली कह लें, वो जो मर्जी कह लें, काफ़ी सारे इसके नाम हैं, लेकिन आप इसको जो है ना वो बेवकूफ़ नहीं कह सकते। ये बंदा बेवकूफ़ नहीं है। तो ये पता है क्या करते हैं, ये ऐसे लोग होते हैं जो वज़न देखते हैं, ये हवा देखते हैं कि हवा जो है ना वो किस रुख की तरफ चल रही है। अगर हवा उस रुख की तरफ चल रही है ना, वो उसी साइड पे जो है ना वो चले जाते हैं। तो चाहे वो इनको लिए नीचे लगना पड़े, ऊपर लगना पड़े, जहाँ मर्ज़ी से जो है ना गुज़रना पड़े, दाएँ से गुज़रना पड़े, बाएँ से गुज़रना पड़े। बस ये यही चाहते हैं कि आप जो है ना हमारी अपनी पार्टी में जो है ना वो शामिल कर लें और हमें जो है ना वो जगह दे दें थोड़ी-सी। तो देखें ये ऐसे खुशामदी, ऐसे जो है ना वो पॉलिटिक्स, ऐसे सियासतदान जो है ना वो बहुत सारे भरे पड़े हैं। तो यहाँ पे इन्होंने जहाँ आप देखें कि 4 साल 4-5 दहाइयों से इन्होंने जो है ना वो चपरासी या फिर आप समझे गेट नंबर 4 की जॉब किया। अब बिल्कुल जो है ना वो अब उसके लिए बेताब है, मुझे दोबारा से जो है ना वो जॉब पे रख लिया जाए। तो दोस्तों, आज जो है ना इनकी मीटिंग थी तो वो छोटी-सी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। तो सहाफ़ी ने पूछा कि आप जो है ना वो इमरान खान साहब के साथ हैं। बाकी सारे बातों का जवाब दिया, लेकिन इमरान खान साहब की बात के जो है ना सहाफ़ियों ने जब पूछा तो कोई उन्होंने रिप्लाई नहीं किया। वो यही चाहते हैं कि देखें मैं पीटीआई के कारकुन को जो है ना वो नाराज़ ना करूँ और वहाँ से जो है मेरा वोट बैंक बन जाए और मैं जो है ना अपनी सीट जो है ना वो जीत जाऊँ। उन्होंने कहा कि दोस्ती हो या दुश्मनी हम जो है ना मरते दम तक निभाते हैं। मैं इस पे जो है ना वो कोई बात जो है ना वो नहीं करना चाहता। तो उसके बाद उन्होंने कहा मेरे ऊपर जो है ना वो चिल्ले के असरात अभी भी बाकी हैं। तो देखें किसी और साथी ने कहा कि क्या अब दोबारा चिल्ला जो है ना वो करना पड़ेगा, आपको जो है ना काटना पड़ेगा। तो एक साथी ने कहा कि बिल्कुल नहीं, आपको जो है ना अल्लाह ना करे आपको जो है ना वो ऐसा चिल्ला दोबारा काटना पड़े। तो उन्होंने जो है ना वो उनका जो गाल थामी और उनको जो है ना पप्पियाँ और ये देना जो है ना वो मस्खरेबाज़ी करना शुरू कर दी। तो देखें दोस्तों, ये कैसा बंदा है कि पॉलिटिक्स पर्सन में जो है ना वो एक ऐसा बंदा देखा है जो इस तरह की हरकतें और इस तरह के जो है ना वो काम करता है। तो ये ऐसे खुशामदी ऐसे लोग जो है ना इनका करियर जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा नहीं होता। हम आप 2 बंदों पे जो है ना वो बिलीव कर सकते हैं। एक तो है नवाज़ शरीफ साहब, दूसरा है बिलावल भुट्टो साहब। आप नवाज़ शरीफ साहब को देख लें कि इन्होंने जो है ना वो 4 बार जो है ना वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से टक्कर ली है। चाहे वो जितना भी नीचे लग जाएँ, चाहे वो जितना भी उनसे हाथ मिला लें या लाडले बन जाएँ, लेकिन उनका दिमाग क्या या उनके खून की रगों में आखिर कहीं न कहीं गैरत ज़रूर है कि वो जो है ना मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से जो है ना वो टक्कर ले सकते हैं। और बाकी जो है ना बिलावल भुट्टो साहब, आप उनकी हिस्ट्री देख लें, वो जो पूरा ख़ानदान जो है ना उनका शहीद हो चुका है इसी पॉलिटिक्स में। उनका जो है ना वो नाने को देख लें,
ان کی ماں کو دیکھ لیں اور آصف الزرداری صاحب کو دیکھ لیں، تو آصف الزرداری صاحب نے 12-13 سال جو ہے نا وہ جیل کاٹی تھی، اسی میں کہ وہ ملز اسٹیبلشمنٹ نے کہا تھا کہ آپ نے جو ہے نا وہ بے نظیر بھٹو کو جو ہے نا وہ طلاق دے دے، وہ 3 لفظ ہی تھے، آخر کیا ہوتا ہے، لیکن انہوں نے جو ہے نا وہ جیل کاٹنا گوارا کیا، لیکن انہوں نے اپنی مسز کو نہیں چھوڑا۔ تو آخر جو ہے نا یہ اگر لوگ اگر مثال کے طور پر ملز اسٹیبلشمنٹ کے لاڈلے بھی بن جائے گا نا، ان کے نیچے بھی گر جائیں گے نا، لیکن وہ کہیں نہ کہیں پہ ان کو خون کی غیرت جو ہے نا وہ آئے گی، اور یہ جو ہے نا ملز اسٹیبلشمنٹ کو ٹکر دینے کے لیے جو ہے نا بالکل تیار ٹھہرے ہوں گے۔ تو دوستوں نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ عمران خان صاحب کو جو ہے نا 440 وولٹ کا جھٹکا کیوں لگا ہے، تو یہ آپ کو بتاتے ہیں۔ آج جو ہے نا وہ بشرا بی بی صاحب جو ہے نا وہ اسلام آباد ہائی کورٹ گئی، تو انہوں نے کہا کہ آپ کا بینچ جو ہے نا وہ ہماری جو درخواستیں ہیں وہ صحیح نہیں سن رہا ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا کوئی اور بینچ جو ہے نا وہ شامل کیا جائے، ہم وہیں سے جو ہے نا وہ درخواست جو ہے نا وہ جاری کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن انہوں نے کہا کہ اگر ایسا ہے تو پھر آپ جو ہے نا یہ بات جو ہے نا بالکل غلط کر رہے ہیں، جج صاحب نے کہا۔ تو اس کے بعد نے کہا کہ اگر آپ ایسا چاہتے ہیں تو ہم کسی اور بینچ کو جو ہے نا وہ تشکیل دے سکتے ہیں، اگر آپ ایسا بھی نہیں چاہتے تو پھر آپ جو ہے نا وہ اپنی جو یہ درخواست ہے آپ جو ہے نا وہ سپریم کورٹ میں آپ جمع کروا دیں۔ تو وہ اس نے کہا کہ ہم جو ہے نا ادھر چلے جاتے ہیں، پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ غیر معینہ مدت تک جو ہے نا اس کیس کو جو ہے نا وہ التوا کر دیا۔ تو یہ تاریخ میں جو ہے نا وہ پہلی بار نہیں ہو رہا، نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی ایسا ہوتا تھا کہ جب وہ نواز شریف صاحب کہتے تھے کہ ہمارا جو ہے نا وہ اپلیکیشن سنی جائے، درخواست لگائی جائے، کیس کی سماعت کی جائے، لیکن وہ غیر معینہ مدت تک جو ہے نا وہ کیس کو جو ہے نا التوا کر دیا جاتا ہے کہ جج کی مرضی، وہ جب چاہے گا اس کیس کو جو ہے نا وہ سنے گا۔ تو یہ دیکھیں کہ ایک نیا جو ہے نا وہ رخ جو ہے نا وہ مڑ چکا ہے، اور آج جو ہے نا وہ ایسے سمجھے کہ عمران خان صاحب کے لیے ایک بیڈ نیوز جو ہے نا وہ آئی ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا بشرا بی بی صاحب نے جو ہے نا وہ 190 ملین پاؤنڈ میں نیب عدالت میں جانے سے انکار کر دیا۔ تو انہوں نے کہا مجھے جو ہے نا بہت ساری مصروفیات ہیں، تو اس وجہ سے جو ہے نا وہ میں نہیں آ سکی نیب عدالت میں، تو نیکسٹ ٹائم جو ہے نا وہ میں کوشش کروں گی کہ نیب عدالت میں آؤں۔ تو دوستوں اور ایک اہم نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ ہر بندہ چاہ رہا ہے کہ حافظ صاحب کی جو کرامات ہیں، نظریں، وہ ہم پہ بھی پڑ جائیں، اور ہم بھی جو ہے نا ہماری زندگی بھی سدھر جائے، ہمارا کریئر بھی سدھر جائے۔ جی ہاں، وہ بلاول صاحب ہیں، انہوں کی بات جو دل پہ بات تھی وہ زبان پہ آ گیا۔ وہ یہ دیکھیں کہ وہ اگر نواز شریف صاحب کو جن و تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے اور کہہ رہے تھے آپ پنجاب کی طرف فوکس کریں، آپ با پارٹی کو کیوں ترجیح دے رہے ہیں، آپ کو اپنے حلقے سے الیکشن لڑنا چاہیے، وہ اسی وجہ سے کر رہے تھے کہ دیکھیں کہ حافظ صاحب جو ہے نا وہ مجھے بھی موقع دے دے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اب جو ہے نا وہ نئے بندوں کو جو ہے نا وہ جگہ دینی چاہیے، پرانے بندوں کو جو ہے نا ان سے جان جو ہے نا وہ چھٹکارا جو ہے چھڑوانا چاہیے، اور میری باری بھی لگائی جائے، تو آپ جو ہے نا بس کر دیں اور مجھے جو ہے نا وہ آنے دیں۔ لیکن یہ حافظ صاحب کی مرضی ہے، وہ حافظ صاحب جو ہے نا وہ کس پہ اپنا کرم کا ہاتھ رکھتے ہیں اور کسے جو ہے نا وزیر اعظم کی کرسی دیتے ہیں۔ تو یہ تو پھر حافظ صاحب یا اس کا ارادہ کر سکتے ہیں، یا پھر پاکستان کے ووٹر جو ہے نا اسے بنا سکتے ہیں۔ تو پاکستان کے ووٹر بھی بالکل جو ہے نا اتنا کام نہیں کر سکتے جو ہمارے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کر سکتے ہیں، ان کو جو ہے نا وزیر اعظم بنا سکتے ہیں۔ یہ بلاول صاحب کی جو دل کی خواہش ہے آج جو ہے نا وہ زبان پہ آ گئی ہے۔ تو دوستو لاسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا آج پرویز الہی نے بہت ہی بڑا انکشاف کیا ہے۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب کو جو ہے نا وہ جیل میں کافی سارے جو دیکھے کہ آئی ایم ایف کے بندے اور یورپی یونین والے لوگ جو ہے نا وہ ملنے آتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ میرا سیل عمران خان کے سیل کے ساتھ بالکل ساتھ ہے، وہ پتہ نہیں اب کیسے یہ باتیں اب سن لیتے ہیں، پتہ نہیں جب وہ باتیں کرنے آتے ہوں گے وہ کان لگا کے سن رہے ہوتے ہیں کہ یہ آئی ایم ایف والے آ جائیں، آج یورپی یونین والے سر عام وکیل کو، عام بندے کو، کسی سیاسی پارٹی کو جو ہے نا وہ ملنے نہیں دیا جاتا۔ تو آئی ایم ایف والے اور یورپی یونین والے جو ہے نا وہ کیسے جو ہے نا وہ ان کے ساتھ مل رہے ہیں، یہ لاجک سے جو ہے نا وہ بات بالکل ہٹ گیا۔ اور اس کے بعد جو انہوں نے کہا ہے کہ انکشاف کیا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے نا اتنے ووٹ جیتے گی کہ وہ جو ہے نا پنجاب کا جو ہے نا وہ صفایا کر دے گی، نون لیگ کو ہرا دے گی۔ تو دیکھیں کہ وہ اندر ہے، شاید ان کو جو ہے نا پتہ نہیں ہے، تو ان کو پتہ نہیں ہے کہ وہ باپ پارٹی کے 30 کارکن جو ہے نا وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ مل چکے ہیں، شاید وہ اسی سینس میں بات کر رہے ہوں گے کہ وہ پرانے والی باتیں جو ہے نا ان کے مائنڈ میں ہوں گی۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔